My name is Sayyid Yasin Shah Rashdi and I am Deputy Rescue Commander and plus Station in charge of Hyderabad District Sindh Emergency Rescue 1122. Regarding my education background, I did my matriculation from Mehran Public Higher Secondary School and then college from Superior College of Hyderabad. I did my bachelor's in chemical engineering from Mehran University of Engineering and Technology and then went abroad for higher studies for doing my master's in chemical engineering. After returning back in Pakistan the year 2019, I went through the advertisement of the Sindh Emergency Rescue. So I applied there and I saw that it's a very uniform job and it's a nice job. So when they offered me that job, so they said that you have to attend the 6 months training program which was held in Lahore Academy in 1122 हेडक्वार्टर. वहाँ पे जब हम ट्रेनिंग करने गए थे तो उसमें ये था कि आपकी जो लाइफ थी वो एक किस्म की कंफर्ट जोन से जो है वो चेंज होकर डिफ़िकल्ट जोन में चली गई थी. एक आपकी लाइफ जो आप किसी कंफर्ट जोन में थे तो 360 डिग्री पे आपकी वो लाइफ चेंज हो गई थी. सो ट्रेनिंग के हवाले से बताना ये चाहूँगा कि जब हम वहाँ पे रिपोर्ट की थी हमने लाहौर में, तो आप एक पहले कंफर्ट जोन में थे. उसके बाद जब आप वहाँ पे गए और वहाँ के आपने माहौल में एडजस्ट होने की कोशिश की तो एक बहुत डिफ़िकल्ट चैलेंज था हमारे लिए. लेकिन जाहिर सी बात है ट्रेनिंग का मतलब ही यही होता है कि डिफ़िकल्टी आप ट्रेन हार्ड करोगे तभी आपको वर्क इजी करने का मौका मिलेगा. सो जब हमने वहाँ पे रिपोर्ट किया था तो हम एक नए माहौल में एडजस्ट होने के लिए तैयार थे, लेकिन चैलेंजेस बहुत फेस करने पड़े. ज़ाहिर सी बात है व्हेन यू आर कॉलिंग योरसेल्फ एज अ रेस्क्यूअर, तो अगर आपके सामने कोई डूब रहा है और आपको स्विमिंग ना आ रही हो तो आप किस चीज़ के रेस्क्यूअर होंगे. एंड कोई आपके सामने किसी आग में है और किसी आग की मुश्किल में है एंड यू डोंट नो द हाउ टू फायर फाइटिंग और किस तरह से फायर फाइटिंग करनी है, तो ज़ाहिर सी बात है ये सारी चीज़ें और ये सारी ट्रेनिंग हमें वहाँ पे दी गई थी. और तो कहने का मतलब है जब वहाँ पे जब हम रिपोर्ट की थी या मैंने रिपोर्ट की थी तो मेरे पास मोटिवेशन के लिए एक 4 लाइंस थी, एक 4 लाइंस की एक पोइट्री थी जिस पे जो है मैंने सारा अपना कॉन्फिडेंस और सारी अपनी मोटिवेशन उस लाइन से हासिल की थी. कुछ इस तरह से वो पोइट्री थी कि रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा, थक के ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मंजिल का मज़ा भी आएगा. तो कहने का मतलब ये है ये जो लाइंस थी वो मेरी कंप्लीट एक ट्रेनिंग की जो है वो मोटिवेशन रही कि आपने सबसे पहले जो है अगर कोई चीज़ हासिल करनी है तो उसकी जो है सबसे पहले एक विल पावर आपके पास होनी चाहिए. व्हाट यू हैव टू डू इज़ कि हौसला, आपके जो हौसला है वो हौसला कभी नहीं हारना होता है, तभी जाके आपको वो अपनी मंजिल वो जो है एट द एंड ऑफ द डे आपको वो जो है वो चीज़ आपको हासिल होगी. रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा. जो आपने सारी स्ट्रगल की है वो आपके पास जो आपकी वो सारी जो एक किस्म की जो प्यास है जो आपकी वो एक आपकी जो लगन है वो एक दिन आपको आके मिलेगी. थक के ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, तो आपको जो है वो नेवर गिव अप, यू आर नॉट सपोज टू गिव अप, नेवर गिव अप. आपको गिव अप नहीं करना है. मंजिल भी मिलेगी और मंजिल मिलने का मज़ा भी आएगा. तो कहने का मतलब है कि आखिर में आपको वो जो मंजिल है वो आपको एट लास्ट आखिर तौर पे वो मिल जाएगी. सो जब हमने ये ट्रेनिंग करके यहाँ पे ज्वाइनिंग की तो आई फील माई सेल्फ वेरी प्राउड कि बीइंग अ रेस्क्यूअर अल्लाह ताला ने मुझे इस नेक काम के लिए चुना है और माई ड्यूटी इज़ टू सर्व द ह्यूमैनिटी. सो अगर हर इंसान के जो है वो लाइफ में अप एंड डाउन्स आते रहते हैं तो उनको चैलेंजेस को वो फेस करे और उस चैलेंजेस को फेस करने की कोशिश करे, इंशाल्लाह एक ना एक दिन उसको अपनी मंजिल मिल ही जाती है. तो हमेशा अपने जो है मंजिल की तरफ जुड़े रहें और अपने लगन के साथ काम करते रहें, इंशाल्लाह आपको एक ना एक दिन अपनी मंजिल मिल जाती है. ऐसे लम्हात तो हमारे आँखों के आगे बहुत सारे आते रहते हैं क्योंकि पहले हम इस फील्ड में नहीं थे, लेकिन जब हमने ये यूनिफॉर्म पहना तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे कंधों पे आ गई कि आपका काम किसी की ज़िंदगी बचाना है, आपका काम किसी को टाइमली रिस्पॉन्ड करना है. तो अभी हमारी सर्विस को स्टार्ट होते हुए 1 साल हुआ है और इस
ود ان 1 ایئر میں ہم نے بہت ساری چیلنجز اور بہت ساری چیزیں ایسی فیس کی ہے جو پہلے ہم نے ایک روٹین لائف میں یا ایک جب آرڈنری پیپل ہوتا ہے یا جو لے میں پیپل ہوتا ہے تو اس میں ہم نے یہ چیز فیس نہیں کی تھی. ہم کافی سارے ڈروننگ کیسز پہ جاتے ہیں, وہاں پہ کافی ساری باڈیز ہم نے ریکور کرنی ہوتی ہے, تو کوئی کس کنڈیشن میں ہوتی ہے, کوئی کس کنڈیشن میں ہوتی ہے. بہت سارے فائر کیسز پہ ہم جاتے ہیں, وہاں پہ فائر کی ابھی جیسے ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا RJ مال یا عرشی مال کراچی میں جو فائر فائٹنگ ہوئی تھی اور سندھ ایمرجنسی ریسکیو نے رسپونڈ کیا تھا, وہاں پہ ایسی کافی ساری ڈیڈ باڈیز ہماری آنکھوں کے آگے تھی جس کا منظر ہم بیان نہیں کر سکتے. تو اس طرح کے جو ہے آپ کا ول پاور اور آپ یو شوڈ بی اے اسٹرانگ دیٹ ٹو بیئر دیٹ کائنڈ آف تھنگس. سو یہ چیزیں جو ہے ہمارے پاس عموماً تقریباً ہمارے پاس ہوتی رہتی ہیں. تو کوئی ایک واقعہ اس کو شیئر کرنا آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی ایک واقعہ ہے ہمارے سامنے جو ہم اس کو شیئر کریں گے. عموماً ساری جو ہمارے پاس جو بھی ڈیزاسٹرس کی سچویشنس ہوتی ہیں وہ ایک ہمارے لیے لیسن ہوتا ہے, ایک ہمارے پاس نیو لرننگ ہوتی ہے. تو ہر ڈیزاسٹرس کا ہر جو ہے وہ انسیڈنٹ کا ایک الگ لرننگ اور ایک الگ لیسن ہوتا ہے. اگر ڈیزاسٹر کی بات کریں تو دیر آر 2 kinds آف ڈیزاسٹر, ون از نیچرل اینڈ ون از مین میڈ. اب نیچرل ڈیزاسٹر ہے تو ہمارے پاس کہتے ہیں کہ بارش رحمت ہوتی ہے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے پاس ایک رحمت کے فیس میں آتی ہیں. لیکن دیکھیں ایک سسٹم ہمارے پاس اگر وہ ڈیولپ نہیں ہے تو وہ جو ہمارے پاس جو رحمت ہے وہ ایک قسم کی زحمت بن جاتی ہے, وہ ڈیزاسٹر بن جاتا ہے. ہمارے پاس اگر پلس یا باقی چیزیں اگر اس طرح کا اسٹوریج سسٹم اگر پراپر ہو تو ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں ہمارے پاس نہ آئیں. سو یا مین میڈ ڈیزاسٹر بھی اگر کہہ لیں کہ دیکھیں وین آئی کیم بیک فرام چائنا ان 2019 تو وہاں پہ ایک پینڈیمک سچویشن تھی آل اوور دا ورلڈ کووڈ-19 کی, تو وہ بھی ایک قسم کا مین میڈ ڈیزاسٹر تھا جو ایک چھوٹی سی لیبارٹری سے شروع ہوا تھا اور وہ پھیل کے جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیل گیا تھا. سو کہنے کا مطلب ہے کہ اگر ہمارے پاس سسٹم اچھا ہو تو اور ہمارے پاس جو چیزیں ہیں وہ پراپرلی مینیجڈ ہوں تو اللہ نہیں کرے گا کہ یہ چیزیں ریپیٹ ہوں گی یا ڈیزاسٹر کی چانسز آ سکتی.